अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं पब्लिक ओपिनियन। मैं हूं सलमा कौसर। लोग कहते हैं कि इस बार भी इलेक्शन में दो जमातों की गेम होगी, यानी पीपल्स पार्टी और नून लीग। लेकिन अब तगड़ी दो जमातों के अलावा कुछ और अनासिर भी हैं जो वोट बैंक को किसी हद तक डेंट डाल सकते हैं। मंजूर वसान ने तो अनहोनी सी बात कर दी है कि पीपल्स पार्टी और पीटीआई का इंतखाबी इत्तेहाद भी हो सकता है। ऐसे में एक बड़ा सवाल उठता है कि क्या कासिम के अब्बा इस इलेक्शन में हिस्सा ले पाएंगे? अगर हिस्सा लेंगे तो उनका इंतखाबी निशान क्या होगा? पूरे सियासी निजाम में उनका शेयर क्या होगा? बिलावल भुट्टो ने लेवल प्लेइंग फील्ड के मुतालबे पर वजाहत भी दी है कि ये मुतालबा नून लीग से है, अगर किसी और से होता तो जरूर नाम लेते। उधर नून लीग कहती है कि ये बात इलेक्शन कमीशन या मुक्तदरा से करे। बिलावल भुट्टो के इस मुतालबे के पीछे छुपी वजूहात को कुरेदने की कोशिश भी करेंगे। दूसरा मामला है पुअर प्लानिंग का। बैरूनी फाइनेंसिंग प्लान में से तकरीबन 4.5 अरब डॉलर न मिलने का खदशा है और रवा माली साल में बजट का तखमीना कम लगाने की वजह से बजट में मजीद 1 ट्रिलियन रुपए का इजाफा हो सकता है। और ये सूरत हाल IMF के पहले जायजे के दौरान संगीन मसला भी बनेगी। यानी ये सब गैर हकीकी बजट तखमीना लगाने का नतीजा है और ज़ाते खजाना को हिसाब में तवाजुन का मसला भी दरपेश है। सूद की अदायगियों के लिए 7.3 ट्रिलियन रुपए का तखमीना बढ़कर 8 ट्रिलियन रुपए से तजावुज कर चुका है। अब 1 ट्रिलियन मजीद दरकार है। अबूरी हुकूमत इसके लिए क्या इंतजामात कर सकती है, इस पर बात करेंगे और आखिर में जिक्र करेंगे ब्रेन ड्रेन का। बैरून मुल्क जाने वालों की तादाद में रिकॉर्ड इजाफा हो रहा है, जो शायद निगरान हुकूमत के लिए मामूली सी बात होगी, लेकिन आइंदा आने वाली हुकूमत के लिए चैलेंजेस में इजाफा साबित होगा। 2023 के इब्तदाई 6 माह में 4,50,000 लोग बैरून मुल्क मुंतकिल हो चुके हैं, जिनमें ज्यादातर अपने अपने शोबों के माहिरीन शामिल हैं। तकरीबन 5,000 इंजीनियर्स, 24,000 मुख्तलिफ कारोबारी शोबों के मैनेजर और 2,000 के करीब डॉक्टर्स भी इसमें शामिल हैं। पहले मुल्की मजबूरी सियासी सूरत हाल की बात कर लेते हैं, लेकिन उससे भी पहले हमारे बहुत कॉम्पिटेंट पैनल में दिन एक इजाफा है। सीनियर तज्जियाकार सहाफी मुसम्मिल सोहरवर्दी साहब भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं। वेलकम ऑन द शो। और एहतशाम साहब, सबसे पहले तो आप ये बताएं कि आपके पास आज कुछ बड़ी खबरें, कुछ ब्रेकिंग न्यूज है और वो बातें हैं जो लोग सुनना भी चाहते हैं, जानने में दिलचस्पी भी रखते हैं। क्या सराइयां चल रही थी कि क्या चेयरमैन पीटीआई आइंदा इलेक्टोरल सेटअप जो होगा उसमें पार्टिसिपेट कर पाएंगे, उनका शेयर क्या हो सकता है और ये सारा जो इलेक्शन प्लान है उसमें वो किस तरह से अपना लोहा मनवाएंगे? देखिए सलमा, 2-3 चीज़ें बड़ी अहम हैं। आज जुल्फ़िकार और अनवर रज़ा, आज मेरी मुलाकात एक बड़े सोर्स से हुई है, वन ऑफ द टॉप सोर्सेज आप कह सकते हैं। और मैंने कुछ चीज़ें ब्लंटली ने पूछी हैं। मैंने कहा जी बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन है किस चीज़ों पे, आप जरा क्लैरिटी के साथ बताएं हो क्या रहा है। मैंने कहा जी ये क्या तय कर लिया है कि जी कासिम के अब्बा को सियासी अमल से दूर रखना है, क्या उसकी पार्टी को बैन करना है, क्या होगा? जो 2-3 बातें बड़ी कैटेगोरिकल अंदाज में अनवर रज़ा बताई उन्होंने कहा जी ये तो पहले आप बात लिख लें कि पार्टी को बैन नहीं किया जा रहा कतई तौर पर। पार्टी इलेक्शन में हिस्सा लेगी, पार्टी बल्ले के निशान पे, मैंने 2 दफ़ा करना, मैंने कहा जी बल्ले के निशान पे कि जी बल्ले का निशान उनका अलॉट होगा, हिस्सा लेगी। और जिसका जितना बस चलेगा, सियासत है वो जो जितनी सीटें लेके आए हम सबको वेलकम करेंगे। हमारे लिए कोई स्पेशल कोई फेवरेट्स हमारे नहीं है। इलेक्टेबल्स भी होंगे उनके पास? अच्छा, ये बात उन्होंने की कि जी इलेक्टेबल्स जो उनके हैं वो तो जाहिर है सारी पार्टियों को इलेक्टेबल्स वो कहते हैं जीतने की पोजीशन में होते हैं। अगरचे हमने देखा जब इमरान खान साहब ने इलेक्शन जीता था तो उस वक्त कहा जाता है कि 22 के करीब जहांगीर तरीन ने इलेक्टेबल्स लाए थे पार्टी में, तकरीबन 10 के करीब लोग जीते थे। अब ये कहा जा रहा है कि जी वो जो लोग आएंगे जीत के आएंगे, किसी के लिए कोई रुकावट नहीं है, कोई RTS बैठने का प्लान नहीं है, कुछ नहीं है, फेयर फ्री ट्रांसपेरेंट इलेक्शन होंगे। हमें भी मुल्की हालात का पता है कि किधर जा रहे हैं। एक तो बड़ा वाज़ेह तौर पे कह दिया उन्होंने कि जी इलेक्शन होंगे, कोई पार्टी बैन नहीं होगी, पार्टी हिस्सा लेने PTI को पार्टी इलेक्शन में भरपूर हिस्सा लेने की इजाज़त होगी। इजाज़त क्या होगी? कहते हैं आइनी तौर पर वो हक बजाने में हिस्सा ले। एक और चीज़ जो बड़े वाज़ेह तौर पर मैंने कहा जी इलेक्शन के बारे में ये मगोइयाँ हैं, इलेक्शन कब होंगे नहीं होंगे, कभी बात आती है नवंबर दिसंबर की, कभी कहा जाता है फरवरी में। उन्होंने कहा कि तो एग्जैक्ट लफ्ज थे उनके कि दिसंबर या जनवरी में इलेक्शन हो जनवरी के बारे में कहा जा रहा है, इलेक्शन कमीशन दिसंबर जनवरी में इलेक्शन हो जाएंगे, इसलिए वो कहते हैं एक्सपीडाइट किया जा रहा है और कहा जा रहा है कि 30 सितंबर तक यानी इलेक्शन भी होंगे, कासिम के अब्बा पार्टिसिपेट भी करेंगे, इंतखाबी निशान भी बल्ला होगा। ये न्यूज ऑफ द डे है, क्योंकि लोग समझ रहे थे कि शायद अब वो इलेक्शन गेम से बाहर हो जाएंगे। एक थोड़ी क्लैरिटी इसमें आ जाए कि कासिम के अब्बा इलेक्शन लड़ेंगे कि नहीं लड़ेंगे, इसके बारे में जो है ना वो नो कमेंट। यानी PTI होगी, लेकिन पार्टी जो कहा जा रहा था कि जी बैन की जाएगी, सोर्स ने माजरत की है कि ये अभी सवाल उन्होंने कहा कि जी ये चीज बहुत सारी चीजें हैं, क्योंकि केसेस हैं, नेवर नो कि जी उसके बारे में वो क्या फैसला होने जा रहा है।
میں نے کہا جی آپ دیکھیں ایک کنفیوژن بھی ہے، ساتھ ساتھ ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ ایک بینیفٹ آف ڈاؤٹ اس بندے کو مل رہا ہے کہ الیکشن میں اگر حصہ نہیں لینا اس نے تو کیا ہوگا. انہوں نے کہا جی یہ تو کیسز پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، لا آف دی لینڈ ہے، نئے چیف جسٹس آ گئے ہیں، ہوپفلی ساری چیزیں بڑے ٹرانسپیرنٹ انداز میں آگے چلیں گی. وہ الیکشن اگر ان کو جس طرح یہ بات تو ہو گئی کلیئر کہ الیکشن ہوگا دسمبر یا جنوری میں ہوگا اور یہ ساری چیزیں ہوں گی. لیکن انور صاحب منظور وصال صاحب کے بارے میں مشہور ہے جاگتی آنکھوں سے خواب دیکھتے ہیں، ان کے خواب سچے بھی ہو جاتے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی کا اتحاد ہو سکتا ہے. میرے لیے بڑی انوکھی اور انہونی سی بات ہے. کیا یہ واقعی میں ہو سکتا ہے یا یہ کسی کے لیے میسج ہے؟ اچھا کل جو آپ نے لکھا تھا وہ آپ کو یاد ہے کہ الیکشن کے حوالے سے؟ پہلے تو یہ بتائیے. اچھا دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیے منظور وسان جو ہے انہوں نے جو اسٹیٹمنٹ دیا ہے وہ اس طرح نہیں دیا. یہ انہوں نے جو اسٹیٹمنٹ دیا یہ پیغام ہے کسی کو، چونکہ ان کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو یہ پیغام انہوں نے پارٹی کی رضامندی سے دیا؟ جی ڈیفینیٹلی پارٹی کی رضامندی سے دیا، اور یہ انہوں نے پیغام اسٹیبلشمنٹ کو دیا ہے کہ مستقبل میں ایسا بھی ہو سکتا ہے. کیونکہ دیکھیے ماضی میں آپ نے دیکھا کہ جو سیاسی حریف تھے وہ پھر سے دوست بھی بنے، اتحاد بھی ہوئے، پھر وہ حکومتیں بھی انہوں نے کی، اور یہ سارے آپ کے سامنے ہیں. پاکستان کی سیاست میں کچھ بھی حرف آخر نہیں، کچھ بھی ہو سکتا ہے. یہاں پر سیاست جو ہے وہ اقتدار کے لیے کی جاتی ہے، اقدار کے لیے نہیں کی جاتی. تمام پولیٹیکل پارٹیز کی کوشش ہوتی ہے وہ کسی نہ کسی طریقے سے وفاق کو حاصل کریں. کئیوں کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ صوبے کی حکومت حاصل کریں، تو اس کے لیے وہ بہت سارے انفیئرز جو پریکٹسز ہیں وہ ماضی میں بھی ہوتی آئی ہیں اور آئندہ بھی ہوتی چلی آئیں گی. یہ بات بالکل درست ہے، اور الیکشن کمیشن بھی اس پر تیار ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ وہ پرانی حلقہ بندیوں پر بھی اور نئی حلقہ بندیوں پر بھی دونوں صورتوں میں انتخابات کروانے کو تیار ہے. اور کل اگر آپ کو یاد ہو میں نے کہا تھا کہ نواز شریف بڑے زیرک ہیں، اور وہ اس وقت تک وطن واپسی کا انہوں نے فیصلہ نہیں کیا تھا جب تک ان کے تمام معاملات جو ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ طے نہیں ہو گئے تھے. جی تو وہ طے ہو گیا، اور وہ ہمیشہ یہ بات ان کی درست ہے. ماضی کے ایک پارٹی کے چیئرمین کہا کرتے تھے کہ وہ امپائر کو اپنے ساتھ ملا کر کھیلتے ہیں، ڈیفینیٹلی ایسے ہی ہے. اور آپ دیکھیے میں نے کہا تھا کہ اب الیکشنز جو ہیں وہ ہوں گے. اب الیکشن سے بات درست ہے کہ جنوری کے اینڈ میں الیکشنز جو ہیں وہ ضرور ہوں گے. اس لیے تمام پولیٹیکل پارٹیز جو ہے وہ انتخابی جو اب ایک ماحول بنتا چلا جا رہا ہے اس میں تیزی بھی آ رہی ہے. یعنی اس بیان کے حوالے سے آپ کا موقف یہ ہے کہ یہ پیغام ہے اور اسٹیبلشمنٹ کے لیے پیغام؟ جی بالکل اسٹیبلشمنٹ کے لیے بالکل پیغام. ٹھیک ہے. ذوالفقار صاحب اتحاد کی باتیں ایک طرف ہو رہی ہیں. کچھ دنوں پہلے اگر آپ نے بلاول بھٹو کو بولتے سنا، انہوں نے یہ بھی کہا کہ ایک سیاستدان جیل میں اس لیے لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے. وہ جو ایک سیاستدان کی بات کی انہوں نے قاسم کے ابا کی، از دیر اینی ریزن کہ وہ پی ٹی آئی کے جو سینٹیمنٹس ہیں ان کو یوٹیلائز کرنا چاہتے ہیں؟ ووٹ بینک تو پی ٹی آئی کا ہے، لوگ فالو تو کرتے ہیں ان کو. دیکھیں وہ ایک دانہ ڈالنے کی کوشش تھی. کہاں تک بلاول صاحب جا سکتے ہیں یہ بھی ڈیسائیڈڈ ہے، زرداری صاحب کہاں کر سکتے ہیں اور کہاں تک جا سکتے ہیں یہ بھی ڈیسائیڈڈ ہے. یہاں پہ حالت تو یہ ہے کہ ایک لیڈر نے کراچی سے لاہور آنا ہے، لاہور سے کراچی جانا ہے، تو وہ بھی پوچھ کے آتے ہیں. تو آپ ان سے یہ توقع کر رہی ہیں کہ وہ پی ٹی آئی سے بڑا انڈیپینڈنٹلی ایک فیصلہ کر کے اتحاد کر لیں گے. یہ کیسے پاسبل ہے؟ جب اجازت ملے گی، اگر بڑا ضروری ہوا قومی مفاد میں تو پھر ایسا کوئی معاملہ ہو بھی سکتا ہے. تو ابھی فی الحال آپ اس کو بیانات کی حد تک لیں، اور یہ ایک ہلکی پھلکی موسیقی چلتی رہے گی. خبر سب سے بڑی جو یہ ہے کہ جو نواز شریف صاحب نے کہا ہے، ہاں یہ بات نواز شریف صاحب فرماتے ہیں کہ آپ کاغذ لیں، میں لکھ کے دینے کو تیار ہوں کہ میں اگلا پرائم منسٹر ہوں، نمبر 1. اور ساتھ ہی ساتھ یہ کہتے ہیں کہ میں ثاقب نثار سے بھی نپٹوں گا، باجوہ صاحب کو بھی نہیں چھوڑوں گا، اور میں جنرل فیض کو بھی کیفر کردار تک پہنچاؤں گا، اور اگلے جو کمنگ چیف جسٹس ہے ان کے بارے میں بھی بات کرتے ہیں. اب یہ دو چیزیں ہیں ساتھ ساتھ. وہ چونکہ کہہ رہے ہیں 2 دفعہ پرائم منسٹر ہیں، تیسری دفعہ ایک چیز نوٹ کریں کہ 2018 میں قاسم کے ابا نے بھی یہی دعویٰ کیا تھا کہ میں پرائم منسٹر بننے جا رہا ہوں. اب احتشام صاحب چونکہ 3 دفعہ پرائم منسٹر رہے، 4تھی دفعہ وہ بننے جا رہے ہیں. ہم یہ تو نہیں کہتے وہ جھوٹ بول رہے ہیں، ہم تو مانتے ہیں کہ وہ جو کہہ رہے ہیں صحیح کہہ رہے ہیں. اب ایک اگلا پرائم منسٹر جو بننے جا رہا ہے وہ کہتا ہے کمنگ چیف جسٹس کو بھی میں نہیں چھوڑوں گا اور فلاں کو بھی نہیں چھوڑوں گا. اور ہم نے آج تک جو دیکھا ہے ایک تاریخ کے طالب علم کے طور پہ، یہاں پہ جنرل مشرف ہو یا کوئی اور ہو، اس کو فوج کے اندر جو میکانزم ہے وہ تو وہاں پہ تو چیزیں کر سکتے ہیں، احتساب کی بات کر لیں یا ٹرائل کی کر لیں یا کوئی بھی جو میکانزم ہے، لیکن کسی سیولین کو بہرحال یہ حق حاصل نہیں ہے، اور اس کی وہ اجازت نہیں دیتا ادارہ کہ وہ اس لیول پر جائے. کیفر کردار تو بہت دور کی بات ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں نواز شریف صاحب دوبارہ سے وہ ایک مزاحمتی بیانیہ لے کے انٹر ہوں گے. اس مزاحمتی بیانیے کا اینڈ کیا ہوگا، دوبارہ سے شاید پھر پی ٹی آئی کی ضرورت پڑ جائے
اور پھر پرانا مزاحمتی درنوں والا بیانیات نظام واپس آ جائے، ٹھیک۔ یہ الگ بات ہے، لیکن ایک بالکل دفعہ گرما گرمی آپ دیکھیں گے۔ ٹھیک ہے مزمل سور وردی صاحب، نواز شریف کا ایک نیریٹو رہا جو کہ مزاحمت کا بیانیہ تھا، جس پہ ان کو کافی کچھ فیس بھی کرنا پڑا۔ ابھی حالات بنے تھے، کہا جا رہا تھا فیلڈنگ سیٹ ہو گئی، ساری چیزیں الائنڈ ہیں، نواز شریف اگر آتے ہیں تو ان کو ووٹ بھی پڑے گا، ممکنہ طور پہ وہ آئندہ حکومت بنانے کی پوزیشن میں آ سکتے ہیں۔ لیکن اس قسم کے بیان جب وہ جنینوں کے نام لے رہے ہیں، سابقہ اور آنے والے چیف جسٹس کا نام لے رہے ہیں، وہ سارے لوگوں کو کٹہرے میں کھڑا کرنا چاہتے ہیں، اس نیریٹو کے ساتھ کیا ان کو اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ حاصل ہوگی؟ کیا وہ اپنے لیے مشکلات نہیں کھڑی کر رہے پاکستان آنے سے پہلے؟ اچھا، میں آپ کے اس سوال کا جواب دوں گا، لیکن کیونکہ پہلے بات کی ہے اتحام صاحب نے وہ بلے کے نشان والی، جی جی کہ بلے کا نشان ہوگا، جی جی تو میں اس میں نہ پاکستان کی سیاسی تاریخ کے تناظر میں انہیں بتانا چاہتا ہوں جی جی کہ جب بے نظیر بھٹو کنوکٹ ہوئی تو لا آف دی لینڈ تھا کہ وہ پارٹی کی سربراہ نہیں رہ سکتے اگر پارٹی نے انتخابات میں حصہ لینا۔ ٹھیک انہوں نے ایک سیاسی جماعت پارلیمنٹیرین الگ بنائی جس کا مخدوم امین فہیم کو چیئرمین بنایا، True. اور اس نے انتخابات میں حصہ لیا اور تیر کے نشان پر۔ ٹھیک پھر نواز شریف صاحب جب کنوکٹ ہو گئے، انہوں نے سینٹ کے لوگوں کو ٹکٹ دیا تو لا آف دی لینڈ نے کہا کہ آپ کنوکٹ ہیں، آپ ٹکٹ نہیں دے سکتے، ٹھیک اور سینٹ کے امیدواران سے شیر کا نشان چھین لیا گیا ٹھیک اور کہا گیا کہ آپ شیر کا نشان نہیں دے سکتے۔ لہٰذا انہیں پھر اپنے بھائی کو پارٹی کا صدر بنانا پڑا، خود پارٹی کی صدارت سے ہٹنا پڑا، اور پھر پارٹی نے شیر کے نشان پہ الیکشن لڑا۔ صحیح اگر قاسم کے ابو بھی چیئرمین شپ چھوڑنے کو تیار ہیں بے نظیر بھٹو اور نواز شریف کی طرح، اور ان کی جماعت میں کوئی اور ایسا بندہ انہیں نظر آتا ہے جس کو وہ اپنی جگہ چیئرمین بنا دیں اور وہ بلے کے نشان کے ٹکٹ جاری کر دے، تو لا آف دی لینڈ کے تحت پی ٹی آئی ضرور بلے کے نشان پہ الیکشن لڑ لے گی۔ ٹھیک لیکن اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اس پوری جماعت میں عمران خان کے یا قاسم کے ابو کے بعد کوئی بندہ ایسا نہیں ہے جو چیئرمین بن سکے، اور وہ اکیلے ہی اوپر سے پیدا ہوئے ہیں چیئرمین بننے کے لیے، پھر شاید لا آف دی لینڈ انہیں بلے کا نشان لینے کی اجازت نہیں دے گا، کیونکہ باقی دو بڑی سیاسی جماعتیں اس عمل سے گزر، تو اس لیے اس میں کوئی نئی بات تو ہونی نہیں پی ٹی آئی سے کہ آپ کہیں جی کہ پہلی دفعہ ہو رہا ہے، اب اس میں سے گزرے ہیں، انہیں بھی گزرنا ہے۔ ٹھیک اب جہاں تک بات ہو گئی نواز شریف کی کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ مٹی پاؤ پالیسی نہیں چلے گی، ہاں اور میں جو ہے جنرل باجوہ کا نام دیا ہے، جنرل فیض کا نام دیا ہے، ساکھر کا نام دیا ہے، آج تک انہوں نے بنیادی طور پہ پاناما کے بینچ کا نام دیا ٹھیک کہ جی اس پاناما کے بینچ نے میرے ساتھ ناانصافی کی ہے اور ان کا احتساب ہونا چاہیے۔ اب اس کے دو طریقے ہیں، ایک تو عوام کی عدالت میں وہ یہ مقدمہ لے کے آئیں گے کہ جی دیکھیں میرے ساتھ پاناما میں زیادتی ہوئی، لوگ جو ووٹ کی طاقت سے اس بینچ کو مسترد کریں، اور اگر نواز شریف کو ووٹ ملتا ہے تو پاناما کا بینچ ہی مسترد ہوگا۔ ٹھیک بنیادی طور پہ وہ پانچوں ججوں نے جو فیصلہ دیا ہے جی وہ جی مسترد ہو جائے گا عوام کی عدالت سے، ٹھیک اور اگر اس کے لیے قانونی راستہ کوئی نکالنا ہے کہ اس بینچ نے ناانصافی کی ہے ٹھیک اور اس نے کوئی انصاف نہیں کیا ہے، مس کانڈکٹ کیا ہے، ٹھیک تو ان کے خلاف ریفرنس بھی فائل ہو سکتے ہیں، کمیشن بھی بن سکتا ہے، انکوائری کمیشن بھی بن سکتا ہے، نئی قانون سازی بھی ہو سکتی ہے جو جس کے تحت احتساب کا راستہ کھولا بھی جا سکتا ہے، اور یہ کوئی ناممکن باتیں نہیں ہیں، یہ ہو سکتا ہے، بالکل ٹھیک ہے، اگر یہ ممکن ہے، اور ان کو آپ یہ نہ سمجھیں کہ اس کے نتیجے میں کوئی پاکستان میں 8.6 کا زلزلہ آ جائے گا بالکل اور درست، بڑا کچھ میرا مدد آ جائے گا، یہ ہو بھی سکتا ہے۔ اب یہ ضروری تو نہیں کہ اگر اس ملک کی عدلیہ تاریخ کو درست کرنے کے لیے تیار نہیں اور بھٹو کا ریفرنس بھی دوبارہ سننے کے لیے تیار نہیں، حالانکہ بھٹو نے زندہ نہیں ہو جانا، ٹھیک ویسے بھٹو کا ریفرنس اگر وہ سن کر یہ کہہ دیں کہ بھٹو کو غلط پھانسی ہوئی تھی تو بھٹو نے زندہ نہیں ہو جانا، لیکن تاریخ درست ہو جائے گی۔ مزمل صاحب، مشرف صاحب کے خلاف بھی آرٹیکل 6 لگا تھا، اور آپ کو پتا ہے کہ اس کے بعد پھر کیا کچھ ہوا، اور پھر اسی مشرف کے حوالے سے پالیسیز چینج بھی کرنی پڑی، تبدیل بھی کرنی پڑی۔ ٹھیک، یہ بالکل ایک طویل ڈیبیٹ وہ پاکستان نہیں آ سکے تھے ذوالفقار راج صاحب۔ اچھا مزمل صاحب، کیونکہ 90 سیکنڈز کا فارمیٹ ہے تاکہ سب کو بولنے کے لیے اپرچونٹی ملے، میں چاہتی ہوں احتشام صاحب کا کامنٹ بھی لے لوں۔ وہ ایک پوری سیاسی جماعت اور سارا کچھ ایک آرٹیکل 6 میں بہ گیا تھا۔ بالکل ٹھیک ہے۔ اچھا احتشام صاحب، ایک اور چیز میں اگر ایڈ کر دوں، ایک آپ ان کی بات پہ بھی رسپونڈ کیجیے گا۔ نواز شریف صاحب نے کارڈز ڈسکلوز کر دیے، اصل بات یہ ہے کہ وہ آ کے جو بھی لیگل پروسیڈنگز کی طرف جاتے ہیں وہ ایک علیحدہ بات ہے، لیکن کارڈز ڈسکلوز کرنا ان کے لیے مشکلات پیدا کر سکتا ہے، ایک تو یہ، اور دوسرا کیا
पीटीआई के अंदर फिर -1 होगा, यानी फिर चेयरमैन पीटीआई ये नहीं रहेंगे, कोई और होगा, तब वो इंतखाबी निशान समेत पार्टी इलेक्शन में जाएगी? देखिए, माजरत के साथ जो बात हमारे मुजम्मल भाई कर रहे हैं ना, काश लॉ ऑफ द लैंड जो है ना वो हर वक्त एक जैसे ही ऑपरेट कर रहा हो तो मानेंगे। ये तो देखा जाता है कि जी किस वक्त कौन किसके करीब है, और बात वही अपने सुहेल वड़ाई साहब की है कि कबूलियत कितनी है, मकबूलियत भले कितनी हो। देखिए, अब सूरत हाल जो है ना, मैं नहीं समझता कि जी अब जो बात हो रही है कि जी कोई पाकिस्तान में इतना फ्री एजेंट है कि जी वो अपनी मर्जी कर सकता है। अगर ऐसी बात होती तो हमारे चीफ जस्टिस साहब ने अगले दिन जो नए हैं उन्होंने सवाल किया गया था कि जी आज मर्सिडीज गाड़ी जो है ना ये भी आप छोड़ देंगे, आप प्रोटोकॉल भी नहीं ले लेंगे। उन्होंने कहा काश मैं इतना इंडिपेंडेंट होता। देखिए, बहुत कुछ चीजें हैं जिनको समझने की जरूरत है। बाकी ये जो बयानात आए हैं, मैं इसको कतई तौर पर इस्तनाजर में नहीं दे रहा जो उन्होंने कहा है मैं इससे बदला लूंगा कैफरे किरदार। देखें, बाज़-औक़ात ऐसा भी होता है कि जब आप कुछ लोगों को इस तरह से बातें कर रहे होते हैं तो उनको बहुत सारे अदारे डिसऑन भी कर चुके होते हैं। उनको भी सूट कर रहा होता है कि जी उन पे ना आए बात तो ठीक है, जिन लोगों ने किया है वही भुगतें। बाकी मुझे ज़ाती तौर पे कतई तौर पे नहीं लगता, और मुझे लगता है कि ये जिस अंदाज से नवाज शरीफ साहब प्लान करके आ रहे हैं, जिस तरीके चीज़ें उनके फेवर में जा रही हैं, और जैसे बार बार हर बंदा बात कर रहा है कि वही आप देख लें प्राइम मिनिस्टर के प्रिंसिपल सेक्रेटरी तौकीर शाह बैठे हैं, उसके बाद लेटेस्ट फाद वो जो वैसे तो उनको सेरेमोनियल वो तो दिया हुआ उन्होंने निजकारी, लेकिन असल काम हुआ ब्यूरोक्रेसी को कंट्रोल करने, आस्तीमा भी यही काम करने। ये सारी चीजें अपने अपने पैराए में चल रही हैं। तो लिहाजा स्टेज पे असल बात ये थी मुजम्मल साहब के काश वो वोट को इज्जत वाला बयानिया रहता, वो नहीं है, खत्म हो गया। अभी आपने देखा कि जो काम शुरू किया था गुजरांवाला से वो भी ठप हो गया। उनके बारे में एक स्टेज तक बातें हुई, उसके बाद अब उनका ये बयान आया। अब जाहिर सी बात है उनको बहुत से वालों से उनकी शायद तफसीलात दूर कर दिए गए हों। तो मुझे ज़ाती तौर पर लगता है कि जिस तरीके से मामला चल रहे हैं आगे, अब रहा सवाल जो बात कर रहे हैं कि जी वो बल्ला रहेगा, एक पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन बनी थी, तो वो मेरा नहीं ख्याल कि वो अब देखे ना यही चीज तो इस तरह तलाश करने की चीज हो जाए। मैं जरा अनवर साहब की तरफ, अनवर साहब अगर चेयरमैन पीटीआई इलेक्शन में हिस्सा ले लेते हैं, किसी भी तरह से वो बाहर आ जाते हैं, केसेस खत्म हो जाते हैं, कोई अनहोनी हो जाती है, जादू हो जाता है, या दूसरी सूरत में जैसे मुजम्मिल साहब ने कहा कि अगर -1 हो जाए, अगर चेयरमैन कोई और आ जाए, पार्टी पार्टिसिपेट कर ले, दोनों सूरतों में अगर पीपल्स पार्टी और पीटीआई का इत्तेहाद हो जाए तो क्या पंजाब नून लीग से जाता रहेगा? देखिए, ये एक पॉलिटिकल स्टेटमेंट है जो इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी दे रही है, ऐसा मुमकिन होता दिखाई नहीं देता। और दूसरी बात, आप देखिएगा कि 5 साल के लिए जो चेयरमैन पीटीआई है वो नाअहल होंगे, उन पर बहुत सारे केसेस हैं, अलकादर वाला केस है, तोशा खाना है, और बहुत सारे केसेस हैं। नैब ने जी ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट वाला है, और इसके अलावा जो ये नून लीग वाला फॉर्मूला उन पे नहीं लग सकता ताहयात कायद वाला? और देखिए वो पार्टी से अलग होंगे और उनकी जमात बिल्कुल इलेक्शन लड़ेगी, जमात पर कोई पाबंदी नहीं होगी। आपको अगर याद हो, ये हमने 3 माह पहले भी बताया था कि जमात पर पाबंदी नहीं होगी, वो नाअहल होंगे क्योंकि उन पर केसेस ऐसे। अब कितना स्पीडी ट्रायल होता है, क्या होता है, ये देखने की बात है। दूसरी बात, देखिए, जब आपने इलेक्शन से पहले चीज़ों को मैनेज करना होता है, अभी तक तो वो चीज़ें मैनेज नहीं हो पा रही हैं। सिर्फ आप एक पॉलिटिकल पार्टी को अगर इस तरह प्रमोट कर रहे हैं या उनके साथ आपके मामला दुरुस्त हो चुके हैं, तो इसका मतलब ये नहीं कि दीगर जो सियासी जमातें हैं जो हमेशा से खुद को क्लेम करती हैं कि उन्होंने इस जमहूरियत के लिए बड़ी कुर्बानी दी है, तो वो खामोश नहीं रहेंगे। उनके लिए तरीकाकार क्या होगा, वो यही है कि वो पॉलिटिकल स्टेटमेंट देंगे, अपनी सेकंड जो लीडरशिप है, टियर उनकी है, उसके जरिए वो बयानात देंगे और कहेंगे कि इसको कभी डिसऑन कर देंगे और कभी इसको ऑन भी कर लिया जाएगा। और रही बात अब इस वक्त इंतखाबात के हवाले से, देखिए, ये समझने की बात है कि आपको अब वो चेयरमैन जो पीटीआई हैं उनको आपको इस जमहूरी प्रोसेस से अलग करना है, और उसके लिए क्या तरीकाकार वजह किया जाता है ये आने वाले दिनों में पता चलेगा, स्ट्रैटेजी बनेगी। और नवाज शरीफ साहब, मैंने आपको कहा था कि वो बड़े ज़ीरक हैं, वो जब तक चीज़ें मैनेज नहीं कर लेते उन्होंने ऐलान ही नहीं करना था। अब वो लाहौर में आएंगे, मीनार पाकिस्तान में जलसा करेंगे, उसके बाद वहां पर अपनी कैंपेन शुरू करेंगे, और जलसा भी एक डिसाइसिव मोमेंट होगा कि क्या है जो उन्होंने आज स्टेटमेंट दिया है ये उनकी कैंपेन का हिस्सा हो सकता है। साथ अमर रजा, ये हमेशा कासिम के अब्बा कहा करते थे अगर तुम्हारी इतनी हिम्मत है तो मीनार पाकिस्तान पे जलसा करके दिखाओ, मीनार पाकिस्तान पे जलसा करने वाले हैं। अच्छा जुल्फिकार साहब, वैसे जिस तरह पीडीएम बनी थी, इज देयर एनी पॉसिबिलिटी कि कोई और मुमकिन तौर पे बड़ा इत्तेहाद बने? अगर बनता है, अगर विफाक में हुकूमत बनाने के लिए चंद पार्टीज अपने साथ कोई अलायंस मिलाती है, कौन कौन किसको अपने साथ मिला सकता है और मुमकिन तौर पे वो बड़ी पोजीशन किसके पास आ सकती है? यानी दूसरे वर्ड्स में कहें, पंजाब किसके हिस्से आ सकता है? इलेक्शन का माहौल बनना शुरू हो गया, अब मोमेंटम बन रहा है, यकीन आना लोगों को शुरू हो गया कि इलेक्शन हो रहे हैं, नवाज शरीफ साहब वापस आ रहे हैं, चलो उनकी मेहरबानी, इस कौम पे बड़ा एहसान फरमाया उन्होंने, वापस आ रहे हैं।
میرے خیال میں کہ نواز شریف صاحب کو کلیئرنس حکومت کے حوالے سے مل گئی ہے. میں پہلے سے کہہ رہا ہوں پیپلز پارٹی کا جو سندھ کے اندر سلسلہ شروع ہوا تھا, ایک میسج سندھ میں دیا گیا تھا, پیپلز پارٹی پرانی تنخواہ کے اوپر گزارا کرنے کے لیے تیار ہو گئی ہے. اچھا, تیار ہو گئی کہ جی ٹھیک ہے ہم پرانی تنخواہ پہ گزارا کے کریں. خلاف جو کچھ ہو رہا تھا روک دیا گیا. اور وہاں پہ آپریشن جو کراچی میں جو لسٹیں بنی تھی 1100 لوگوں کو سٹاف لسٹ پہ ڈالا تھا, اب کبھی آپ نے خبر نہیں سنی ہوگی. پچھلے 1.5-2 ہفتے سے وہ خاموشی ہو گئی ہے. وہاں پہ کچے اور پکے کے جو آپریشن تھے, گاڑیاں رستے سے واپس آ گئی ہیں. زرداری صاحب باہر سے اسی یقین دہانی پہ پاکستان تشریف لائے ہیں کہ چیزیں سیٹل ہو گئی ہیں. چلو میں مزید تھوڑا سا آگے چلا جاتا ہوں. چیزیں سیٹل ہو گئی ہیں, نواز شریف صاحب کو کلیئرنس مل گئی ہے. اب نواز شریف صاحب کے ساتھ کون جائے گا فیڈرل میں؟ نواز شریف صاحب کے ساتھ تحریک استحکام پاکستان کے لوگ جائیں گے. وہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ 25-30 سیٹیں ہماری ہوں گی. پنجاب سے نکالیں گے. پنجاب سے ظاہر ہے پنجاب کے اندر ہی ان کی پریزنس ہے, اور تو کسی جگہ ہے نہیں. تو 25-30 سیٹیں وہ کہہ رہے ہیں. 25-30 سیٹیں نہ صحیح 15-20 ہو جائیں گی. انڈیپینڈنٹ آئیں گے الیکٹیبلز, اور چھوٹے جو گروپس ہیں پاکستان کے اندر جو ہمیشہ ہی قومی مفاد پہ اپنا ایک رول پلے کرتے ہیں, وہ سارے لوگ ملا کے ایک حکومت بن جائے گی. اور پیپلز پارٹی اپوزیشن کے اندر جا رہی ہے, اور پی ٹی آئی کو اپوزیشن کا رول بھی پلان یہ ہے کہ پی ٹی آئی کو اپوزیشن کا رول بھی نہ دیا جائے, اور وہ رول بھی بلاول صاحب کے پاس ہو. لیکن دیکھنا یہ ہے کہ عوام اس میں رول کیا پلے کرتے ہیں. مزمل سہروردی صاحب, نواز شریف اگر ابھی پاکستان آنے کے بعد وہ فیصلہ کر لیں کہ سولو فلائٹ لیتے ہیں, جماعت اسلامی کا تو دل گردہ ہے کہ وہ کہتے ہیں بھائی ہم, ان کا اپنا ایک نیریٹو ہے کہ وہ نہیں اس طرح اتحاد کرتے. کیا نواز شریف صاحب کو اپنے ووٹر پہ اتنا کانفیڈنس ہے کہ وہ کہیں کہ ہماری پارٹی تنے تنہا الیکشن لڑے گی اور پنجاب پورے میں جیتے گی بھی, اور پھر وفاق میں حکومت بھی بنائیں گے؟ وہ پنجاب میں کسی کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہیں کریں گے. پنجاب میں اکیلے ہی الیکشن لڑیں گے. مجھے نہیں لگتا کہ مسلم لیگ نون پنجاب میں کسی کے ساتھ ایک سیٹ پر بھی ایڈجسٹمنٹ کرے. یہ چودھری سالک کی اور طارق بشیر چیمہ کی سیٹیں ضرور ہوں گی, ان کے ساتھ ضرور ہوگا. شجاعت صاحب سے وعدہ ہے, اور وہ 2 سیٹیں اور شافع کی سیٹیں, اس میں بھی چودھری وجاہت کی سیٹیں شامل نہیں ہوں گی. وہ صرف سالک کی اور شافع کی سیٹ کا وعدہ ہے, اور طارق بشیر چیمہ کی سیٹ کا وعدہ ہے. ورنہ مجھے پنجاب میں کسی بھی جگہ کوئی سیٹ ایڈجسٹمنٹ مسلم لیگ نون نہیں کرے گی. یعنی طریقے استحکام کے خلاف نون لیگ الیکشن لڑے گی, جہاں طریقے استحکام کا بالکل آئی پی پی کے مقابلے پہ الیکشن. سروردی صاحب, جیسے پیپلز پارٹی پنجاب میں پاؤں جمانا چاہتی ہے, کیا نون لیگ کے بھی ایسے عزائم ہیں کہ اب پنجاب سے باہر بھی پاؤں پھیلائے جائیں؟ دیکھیں, پنجاب سے باہر ان کا ایک گریٹر الائنس بن رہا ہے. ان کا کراچی سندھ میں ایم کیو ایم کے ساتھ جے یو آئی کے ساتھ ایک الائنس بن رہا ہے. اس لیے کامران ٹسوری لندن بھی گئے تھے. کراچی کا الیکشن کو پنجابی پختون اور مہاجر مل کے لڑنا چاہتے ہیں. اگر ایم کیو ایم کے ساتھ الائنس بن رہا ہے سہروردی صاحب, تو ایم کیو ایم کیوں لیول پلینگ فیلڈ مانگ رہی ہے, پھر ان کو کیا پرابلم ہے؟ وہ پیپلز پارٹی سے مانگ رہی ہے, جیسے پنجاب میں پیپلز پارٹی نون لیگ سے مانگ رہی ہے نا, وہ سندھ میں پیپلز پارٹی سے مانگ رہے ہیں. اسی طرح کے پی میں ان کا جے یو آئی کے ساتھ اتحاد ہے, بلوچستان میں ان کا قوم پرستوں کے ساتھ اتحاد ہے, مالک کے ساتھ اور یہ جام کمال کے ساتھ اور سب لوگوں کے ساتھ ان کا اتحاد بنے گا. تو اس لیے ان کے پاس چاروں صوبوں میں اتحادی موجود ہیں, لیکن پنجاب میں وہ کسی کے ساتھ ٹکٹ نہیں کریں گے. پیپلز پارٹی والی بات پر میرے پاس ایک خبر ہے, میں آپ کو دے دیتا ہوں. ضرور. پیپلز پارٹی نے پی ٹی آئی کے سینیٹرز کو آفر کیا تھا کہ مل کر سینٹ کا اجلاس ریکوزیٹ کرتے ہیں مہنگائی پر. اچھا. جس کے لیے رضا ربانی صاحب نے پی ٹی آئی کے سینیٹر سے رابطہ کیا تھا, کیونکہ پیپلز پارٹی کے پاس اکیلے سینٹ ریکوزیشن کرنے کی طاقت نہیں ہے. لیکن قیدی نمبر 804 نے اٹک جیل سے کہا ہے کہ آصف زرداری کے ساتھ مل کر مہنگائی پر اجلاس بھی ریکوزیشن نہیں کرنا, یہ ہمیں بیچ دے گا. اس کے ساتھ مل کر ہم مہنگائی پر اجلاس بھی سینٹ کا کرنے کو تیار نہیں ہے. ان سے دور رہیں. وہ سینٹ کا, آپ انتخابی سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی بات کرتے ہیں, وہ سینٹ کے لیے بھی تیار نہیں ہے. اٹس اے بگ بریکنگ نیوز, کیونکہ ہمارے تمام پینلسٹ یہ کہہ رہے تھے کہ یہ ایک بیان کی حد تک تھا, لیکن آپ نے بڑی خبر دے دی. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, واپس آتے ہیں, دیگر معاملات پہ بھی بات کرتے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے.
वेलकम बैक नाजरीन। दूसरा मामला बड़ा इंपॉर्टेंट है। हमने बजट में जो तखमीना लगाया था और जो बजट रखा गया था कि आइंदा हम कर्जों के ऊपर जो सूद की अदायगी वो इससे करेंगे, उसमें पैसे कम पड़ गए हैं, वो पैसे अब बढ़ गए हैं। हमने IMF को 8 अरब की यकीन दहानियां करवाई थी, जो पैसे आने थे उसमें अब 4.5 अरब डॉलर ना मिलने का खदशा पैदा हो गया है। तो हमारी प्लानिंग सिर्फ तवक्कुआत पे थी, अब ये रकम कहाँ से आएगी अनवर साहब? देखिए बड़ा मुश्किल है। आपने जो कर्जों पर सूद की अदायगी करनी है वो आपके पास से कहाँ से आप पैसे पूरे करेंगे, ये बिल्कुल हैरानगी की बात है। लेकिन शायद हमारे जो हुक्मरान हैं वो ये सोच रहे हैं कि जो हमारे 100 कार्ड दोस्त ममालिक हैं वो हमारी मदद कर देंगे, उनकी शायद नज़रें उस तरफ होंगी। देखिए आपने जो मुल्क के अखराजात है वो पूरे करने के लिए आपने पेट्रोलियम प्राइसेस में इजाफा कर दिया, आपने टैक्सेस बढ़ा दिए। चलिए आप अपने जो रोज़मर्रा के अखराजात हैं हुकूमत के वो तो पूरे कर लेंगे, मुल्क को तो इस तरह चला सकते हैं। लेकिन जब आपने बैरूने दुनिया को कर्जों की अदायगी करनी है तो उसके लिए आपको कहीं ना कहीं से इन पैसों को पूरा करना पड़ेगा। ये एक बड़ा चैलेंज है। देखिए हमें अब सोचना होगा कि हमने इस मुल्क के लिए क्या करना है। हम कर्जों पे कर्ज लिए जा रहे हैं, जो अपने अखराजात हैं वो तो हम कम नहीं कर पा रहे। देखिए अब भी निगरान हुकूमत से पहले भी आप देखें जो अखराजात थे हुकूमत के, अब भी आप देख लीजिए जो अखराजात हो रहे हैं, इनको कम करने की ज़रूरत है। आप लोगों को जो हमेशा हम बात करते हैं कि बिजली पर जो आपने रियायत दे रखी है, जो बिजली चोरी हो रही है उसको कम कीजिए, जो गैस चोरी हो रही है उसको देखिए, जो पेट्रोलियम प्राइसेस में पेट्रोल जो चोरी हो रहा है, स्मगलिंग हो रही है, उसको रोकने की ज़रूरत है। जब तक आप इस तरह के मेजर्स नहीं लेंगे आप अपने मुल्क के हवाले से जो कर्जों की अदायगी है वो नामुमकिन होगी आपके लिए। फिर आपको कर्जों की अदायगी जो सूद आपने अदा करना उसके लिए मजीद आपको कर्ज लेने पड़ेंगे। तो आप इस तरह मुसलसल इस गिरदाव में फंसते चले जाएंगे। इसकी लॉन्ग टर्म पॉलिसी बनानी पड़ेगी। आपको अपने जो इंतजामी अखराजात हैं उनको कम करने की जरूरत है, तब आप कर्जों की जो सूद की अदायगी है वो मुमकिन बना सकते हैं। इंतजामी मामलात को ठीक करना होगा। जुल्फकार साहब, मुतबादिल फाइनेंस की तलाश अभी जारी है। मुमकिन तौर पर ये फाइनेंसिंग कैसे हो सकती है, कहाँ से हो सकती है? देखिए एक तो निगरान गवर्नमेंट जिसको हम कह रहे थे पहले दिन से कि बड़े मुश्किल फैसले करने जा रही है और बड़े मुश्किल फैसले करने के लिए ये डिजाइन की गई है। मेरा ख्याल है कि वो प्लान थोड़ा सा प्लान बी पे चले गए। यानी जो प्लानिंग थी, जो चीजें थी, जितनी तेजी से चीजें आगे बढ़ रही थी कि एहतसाब होगा, लोग पकड़े जाएंगे, ब्यूरोक्रेट से पैसे लिए जाएंगे, सियासतदानों को देखा जाएगा, स्मगलर्स, माफियाज, फलां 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 फलां, वो सारी चीजें अब आहिस्ता आहिस्ता और अगली गवर्नमेंट की तरफ चीजें शिफ्ट हो रही हैं। क्योंकि पहले इलेक्शन के हवाले से प्लान और था, अब प्लान बी आ गया, इलेक्शन हो रहे हैं और अब अगली गवर्नमेंट ये सारा कुछ करेगी। बाहर से पैसे आने हैं, अंदर से आने हैं, कितने आने हैं, वो सारी चीजें अगली गवर्नमेंट पे शिफ्ट हो रही है। देखिए बहुत सारी चीजें पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट ने की, बड़ी जाती दिलचस्पी लेके आसिम मुनीर साहब ने स्मगलिंग के साथ साथ मुख्तलिफ माफियाज पे हाथ डाला, डॉलर नीचे आ गया। और डॉलर की अगर सिर्फ अफगानियों की अगर आप बात कर लें, जो अफगानी हैं उनके पास इतनी करेंसी है कि पाकिस्तान के जो 1/3 करेंसी जो कैश की शक्ल में उनके पास है, यानी 3000 अरब से ज्यादा पैसे बनते हैं जो सिर्फ अफगानियों के पास कैश की सूरत में। वो जब मर्जी उसको कन्वर्ट करते हैं डॉलर्स में और डॉलर यहाँ से उठाते हैं और वहां पे पहुंचा देते हैं। वो सारा सिलसिला रुका और उसकी वजह से आपकी करेंसी थोड़ी सी स्टेबल हुई। इस तरह की बहुत सारी लीकेजेस थी, बहुत सारी चीजें थी। मिसाल के तौर पे बिजली की जो मुराद थी, जो मुफ्त बिजली मिल रही थी, उस पे भी मेरी इतला है कि जो कट लगाया जा रहा था कि अफसरों से बिजली मुफ्त बिजली खत्म की जाए, उस पे भी अब डेवलपमेंट ये हुई है कि इजलास पे इजलास करा के इसको कहा कि इसको रहने दें, नहीं कहा गया जी रहने दें, ठीक है, यूज कर रहे हैं तो करने दें। तो अब गवर्नमेंट की तरफ लोग देख रहे हैं और पाकिस्तान के इदारे भी अगली गवर्नमेंट से डॉक्टर साहब क्या प्लान लेके आते हैं और ये कहां से जो आपने कहा कि 4.5 बिलियन की कमी है वो कहां से पूरी करते हैं। तो अब डार साहब मेरे ख्याल आके ये सारी फाइनेंस ठीक करें। अच्छा, डार साहब ने ठीक करनी है, लेकिन जुल्फिकार साहब, डार साहब ने क्या प्रिडिक्ट नहीं किया था ये जो 1 ट्रिलियन रुपए हमें ज्यादा जरूरत पड़ गई, ये अब कहां से आएंगे? आज जिम्मेदारी कौन लेगा अगर ये पैसे कम पड़ गए हैं? मुजम्मिल साहब से पूछ रहे हैं। जी मुजम्मिल साहब। देखिए मैं तो पिछले 1.5-2 साल से एक बयान सुन रहा हूँ कि पाकिस्तान ने डिफॉल्ट कर जाना है जी, 15 दिन में कर जाना है, 8 दिन में कर जाना है, अगले हफ्ते का पेट्रोल खरीदने के पैसे नहीं है, तनख्वाहों के पैसे नहीं है, डूब जाना है। ये मुसलसल 1.5 साल से नहीं मैं 75 सालों से नहीं सुन रहे, तो कह रहा था ना आपकी उम्र है 75 साल, अल्लाह आपको ना इतना बुरा करे, हमें आपके वहां नहीं चाहिए। आपकी असल में ये बड़ा मसला है हमारे दोस्तों का। इनके पूरे 75 साल जो है ना वो 2018 से शुरू होकर 2022 में खत्म हो जाते हैं। पूरी कौम सुन रही है ना, मैं तो नहीं सुन रहा। यही है, यही 4 साल दौर से साल है, बाकी इन्हें कोई 75 साल नहीं पता ही नहीं, इनके लिए ये 4 साल ही 75 साल है।
ठीक। तो बहरहाल मैं सिंपल ये समझता हूँ कि ऐसी कोई बात नहीं है, चीजें इस तरह की पैनिक सिचुएशन नहीं है। पाकिस्तान ने $3 बिलियन पे भी सरवाइव किया है, सही। कंट्री, और हमने $3 बिलियन पे भी सरवाइव करके इस पूरी दुनिया को दिखाया है यहाँ किसी चीज की शॉर्टेज नहीं हुई है। ठीक। ये पूरा है कि हमारी इकोनॉमी में ब्लैक होल्स हैं और मौजूदा जो निकान गवर्नमेंट है, मैं समझता हूँ उन ब्लैक होल्स के लिए काम कर रही है। ठीक। 500 अरब की बिजली चोरी है, अगर आप उसमें से 200 अरब की भी कम कर लेते हैं तो बहुत बड़ी बात है। ठीक। ये अगर आपने करेंसी स्मगलिंग को रोक लेते हैं, रोज 1-1.5 रुपया डॉलर नीचे आ रहा है, रुपया ऊपर जा रहा है, अगर हम बाकी तो इंटरनेशनली आलमी मालियाती इदारों का ख्याल है कि रियल वैल्यू पाकिस्तानी रुपए की 250 रुपया है डॉलर के, ठीक। अगर हम उसके करीब पहुंच जाते हैं, पाकिस्तान के बहुत से माशी मसाइल जो हैं वो माशी कम मसाइल होते हैं। हल हो जाएंगे अगर हम इन्फ्लेशन डॉलर को भी है। कंट्रोल कर लेंगे। जिनमें बिल्कुल ठीक है। इन्फ्लेशन भी है, लिहाजा मैं नहीं समझता कि कोई ऐसा आप खतरे की घंटी बजा दें। बाकी कुछ एक खास सियासी जमात की ये जरूर कोशिश है कि किसी तरह डिफॉल्ट हो जाए ताकि उनके लिए रास्ता बन जाए, तो उनके लिए ये मौजूदा भी नहीं हो। बिल्कुल ठीक है। अच्छा एहतशाम साहब, IMF को हमने बड़ी यकीन दहानियों के बाद प्रोग्राम लिया था और अभी अगर ये हालात हैं, अगर आइंदा किस्त अगर नहीं मिलेगी, जायजे में हमें मुश्किलात पेश आएंगी, तो फिर हम सरवाइव कैसे करेंगे, पैसे कहाँ से आएंगे? अभी तक जितनी प्रॉब्लम्स हमने फेस की, बिजली के लिए लोग एतराज उठाते थे, लेकिन जिनको मराहत दी जा रही थी, 2-2 हजार यूनिट फ्री दिए जा रहे थे, या किसी के 800, किसी के 500, कहीं पे कट नहीं लगा, ना बिजली पे ना बाकी मराहत पे। देखें, मैं मुजम्मल साहब से एग्री करता हूँ कि जो डिस्पेंडेंसी, मेरा ख्याल है हमारा मीडिया भी, हमारे प्रिंट मीडिया खास तौर पे हम देखते हैं कभी कभी वो इस तरह की बातें कह देता है। मैं आपको दावे से ये बात कह सकता हूँ कि $4.5 बिलियन की फाइनेंसिंग गैप का मसला उस वक्त था जब IMF के साथ प्रोग्राम हमारा फाइनलाइज नहीं हो रहा था। तो $3 बिलियन का 9 महीने का प्रोग्राम फाइनलाइज अब हुआ जब बाकायदा अश्योरेंस से चाइना, UAE, कतर ने दे दी थी। उसके बाद कुछ $2 बिलियन चाइना की तरफ से आया, तो हमारे इस वक्त रिजर्व जो है ना वो $7 बिलियन प्लस है। अगर आप बैंकों को भी मिला दें तो तकरीबन 6.5 बिलियन उनके, $14 बिलियन के हमारे रिजर्व्स हैं। बाकी रहेगी सवाल, अभी देखें बात हुई है कि पाकिस्तान ने कब कब सर्वाइव किया। आपको याद होना चाहिए कि 1991 में नरसिम्हा राव की गवर्नमेंट थी हिंदुस्तान में, $2 बिलियन से कम के रिजर्व रह गए थे। उनका मीडिया कहता था 2 बिलियन में $300 मिलियन रह गए थे, हमसे 5 बड़ी इकोनॉमी है, तो वो सर्वाइव कर गए। देखिए अब मसला क्या है, IMF के साथ किसी किस्म का इस स्टेज पे कोई मसला नहीं है। देखिए जो फाइनेंसिंग गैप है वो साथ साथ पूरा हो रहा है, जो इन्फ्लोज हमारे हैं साथ साथ आ रहे हैं, ठीक है, मुश्किल आता है। IMF के साथ जो असल मसला था, जो वो कह रहा था कि जी ये जो 9.2 ट्रिलियन का आपके रेवेन्यू का हदफ है, इसको आप कम नहीं करेंगे, इसको बढ़ाएंगे, वो पाकिस्तान ने कम नहीं किया। एक दूसरा ये कि जो हमने क्रैकडाउन शुरू किया है डॉलर पे, ज़ख़ीरा अंदोज़ी पे, और उसके साथ साथ बिजली, गैस, पेट्रोल की प्राइसेस साथ साथ बढ़ रही हैं, आप देखने किसी को प्रॉब्लम नहीं हुआ। और ये IMF की क्लियरेंस के बाद भी एशियन डेवलपमेंट बैंक ने भी पैसा दिया हमें, वर्ल्ड बैंक भी पैसा दे रहा है, लिहाजा मेरा ख्याल है ये जरूरत से ज्यादा लोग इसको कहीं से कहीं उड़ा रहे होते हैं। अब सवाल ये है कि जिसका दिल जो चाहता है, जिस ऐसी कोई सूरत हाल नहीं है। IMF का प्रोग्राम कंटिन्यू रहेगा, बाकी लोग हमारे जो इंटरनेशनल फाइनेंस इंस्टीट्यूशन है वो भी वैसे ही हैं, और UAE, चाइना और कतर के साथ जो एग्रीमेंट्स हैं लॉन्ग टर्म बुनियादों पे $20 बिलियन की इन्वेस्टमेंट अगले 2.5-3 साल में आनी है, वो अपनी जगह इंटैक्ट है। बिल्कुल ठीक है, हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि और ज्यादा इन्वेस्टमेंट में आएगी, लेकिन पाकिस्तान से बहुत बड़ी तादाद पाकिस्तानियों की दूसरे ममालिक में मुंतकिल हो रही है। क्यों जा रहे हैं, कौन लोग जा रहे हैं, इस पर बात करेंगे छोटे से ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाजरीन। पाकिस्तान से बाहर जाने वाले लोगों की तादाद में दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है और अमेरिका वीज़ा लेने वालों की जो तादाद है वो माजी के मुकाबले में अब कहीं ज़्यादा है। गुर्बत, महंगाई, रोज़गारी, ये सारी चीज़ें हम ख्वाब देखते हैं कि लोग पाकिस्तान में इन्वेस्ट करें, यहाँ पे रहें, ये जन्नत बने, लेकिन लोग बाहर जा रहे हैं। वजह क्या है, बाहर से अब कौन आएगा ऐसे हालात में जब हमारा जो टॉप टैलेंट है वो मुल्क से बाहर जा रहा है? जुल्फकार साहब, ना सिर्फ टैलेंट बल्कि यहाँ का इन्वेस्टर बाहर जा रहा है, ब्रेन ड्रेन भी हो रहा है, पैसा भी बाहर जा रहा है। बांग्लादेश जैसे मुल्क के अंदर यहाँ से इंडस्ट्री शिफ्ट होके लग रही है, लेकिन जो पॉलिसी साज हैं, जो बड़े लोग हैं जिन्होंने इस पे काम है, वो कहते हैं कि फिर क्या जाना चाहिए इनको, बाहर से ज़र मुबादला लेके आएंगे, कोई मसला ही नहीं, जाएँ बाहर, तो कोई इशू ही नहीं। और आजकल तो ये हो गया कि मैं एक नई खबर आपको दे रहा हूँ कि PTI का जो इशू बना हुआ है उस पर वो यूथ के लिए एक बहुत बड़ी ब्लेसिंग इसलिए बन गया
کہ مختلف جو یوتھ کے لوگ ہیں وہ مختلف ممالک کے اندر جا کے اسی بیس کے اوپر انہی ایف آئی آرز کی بیس کے اوپر جن کے اوپر ہیں وہ تو اسی کو استعمال کر رہے ہیں، اور جن کے اوپر نہیں ہے وہ پولیس والوں کو پیسے ویسے دے کے ایک رپورٹ لکھواتے ہیں اور اسی بیس کے اوپر جا کے اسائلم اپلائی کر دیتے ہیں۔ اچھا، تو کافی جگہ پی ٹی آئی کا جو رگڑا لگا نا وہ بھی کافی لوگوں کے لیے بلیسنگ کا باعث بن رہا ہے، اور وہ جا کے وہاں پہ سیٹل ہو رہے ہیں۔ لیکن دیکھیں یہ بات سب سے بڑی الارمنگ ہے کہ جب آپ کا انویسٹر یہاں پہ پیسے نہیں لگائے گا تو پھر باہر وہ سے لوگ آگے کیسے اور فیوچر کیوں کے آئیں گے؟ حوالے سے وہ اس طرح کی سوچ نہیں رکھے گا، تو باہر سے آپ پیسے کس طرح لوگوں کو کہیں گے کہ یہاں پہ آ کے انویسٹ کرو؟ بالکل تو ٹھیک ہے، ہمیں یہاں پہ حالات پہلے کو ماحول کو سازگار ٹھیک بنانا کرنے کی پڑے گا۔ ضرورت ہے، صحیح، آپ کو پولیٹیکل اسٹیبلٹی کی ضرورت ہے، صحیح، پھر جا کے معاشی اسٹیبلٹی آئے گی۔ ٹھیک ہے مزمل صاحب، برین ڈرین کا مسئلہ تو ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ جو پڑھتے ہیں وہ باہر چلے جاتے ہیں، جو پاکستان میں رہتے ہیں ان کے پاس بچوں کو پڑھانے کے لیے پیسے نہیں ہیں، شرح خواندگی کم ہوتی جا رہی ہے، تو کیا ہماری آنے والی نسلیں مزدوری کیا کریں گی؟ ان معاشی مسائل کے ساتھ ساتھ لوگوں کو مناسب روزگار دینا، تعلیم کا بندوبست کرنا، ہمارا آئین تو کہتا ہے ریاست کی ذمہ داری ہے تعلیم اور صحت دینا شہریوں کو۔ تعلیم، بنیادی تعلیم دینا ریاست کی ذمہ داری ہے، لیکن ہمارے ہاں جو اعلیٰ تعلیم ہے وہ بہت مہنگی ہوتی جا رہی ہے اور عام آدمی ساتھ سے باہر ہے۔ سمجھتا ہوں کہ ہمارے ہاں مالیاتی اداروں کو، بینک کو اسٹوڈنٹ لونز کا ایک بہت ہی مربوط نظام دنیا کی طرح سامنے لانا چاہیے، تاکہ جو بچہ اگر میرٹ پہ کہیں داخل ہو جائے تو اس کے بعد اسٹوڈنٹ لون اسے مل سکے اور وہ تعلیم مکمل کر سکے۔ لیکن میں یہ بھی ساتھ ساتھ کہنا چاہتا ہوں کہ ایسا نہیں ہے کہ کسی حکومت نے ڈاکٹرز کے لیے اشتہار دیا ہے اور کوئی ڈاکٹر نوکری کے لیے نہیں آیا، ایک جاب کے لیے 1,000 اپلیکیشن آتے ہیں۔ بے روزگاری تو بہت ہے۔ ہمارے پاس ڈاکٹرز اور انجینئرز ایکسیس میں ہیں اس وقت، ہمیں ان کو دینے کے لیے ہمارے پاس جابز نہیں ہیں۔ ہمیں یہ بات بھی ماننی پڑے گی، جب سے ہمارے یہاں پرائیویٹ یونیورسٹیز آئی ہیں ہم نے بے تحاشا چارٹر بانٹے ہیں، اس کے بعد ڈاکٹرز اور انجینئرز کی جو پروڈکشن ہے پاکستان میں اینولی، وہ پاکستان کی ضرورت سے 10 ٹائمز زیادہ ہے۔ صحیح، مطلب جتنا پاپڈا یا ہمارے ہاں جو انجینئرز کی کھپت ہے، جاب ہے، اگر ہمیں 10 لوگوں کی ضرورت ہے تو ہم 100 لوگ پیدا کرتے ہیں۔ تو یعنی کہ اگر 100 لوگ ہم نے پیدا کر دیے، یہ فگرز کو ایسے، ہاں، اور یہ ایسی بات نہیں ہے۔ اب آپ دیکھیں نا کتنی یونیورسٹیز پرائیویٹ آ گئی ہیں جو انجینئرز پیدا کر رہی ہیں، ڈاکٹرز پیدا بالکل کر رہی ہیں۔ ٹھیک ہے، آپ کی بات سمجھ اور آ ان گئی، کے میں لیے اس پہ جاب انور صاحب نہیں کی ہے۔ بھی کامنٹ لے لوں۔ ہمارے لیے بلیسنگ ہے کہ باہر کا راستہ کھلا ہے، اس بالکل کو ٹھیک، بار بار کہہ کے یہ ہم پر ویزا سینکشن سے لگوا دیں گے راحت صاحب، اور مجھے لگتا ہے یہ سلسلہ بھی بند کرا دیں گے یہ، تو ان کو اس طرح اللہ نہ نہیں کرے کہ ایسا وقت آئے ویزا سینکشنز لگے۔ انور صاحب، کیا مزمل صاحب ویسے ان کی بات کسی حد تک ٹھیک ہے کہ نوکریاں نہیں ہیں، لیکن اس کا یہ مطلب بھی نہیں ہے کہ جو اچھے لوگ ہیں وہ سارے باہر چلے جائیں؟ دیکھیے سلمہ، اس کے دو پہلو ہیں۔ یہ بات بالکل درست ہے کہ جب آپ اپنے لوگوں کو جابز نہیں دے سکتے پرائیویٹ سیکٹر میں، پبلک سیکٹر میں، تو پھر وہ باہر جائیں گے، اس میں کوئی انہونی بات نہیں، اور جانا بھی چاہیے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ برین ڈرین کی بات کرتی ہیں، تو دیکھیں جب آپ کو پاکستان میں نہیں تو آپ اپنے جو عزیز و اقارب ہیں، اپنی فیملیز کے لیے باہر جا کر زر مبادلہ حاصل کریں گے اور پاکستان بھجوائیں گے۔ اور تیسری بات یہ ہے کہ دیکھیے آپ کے ملک میں ناانصافی اور بے روزگاری اور لا قانونیت اتنی بڑھتی چلی جا رہی ہے جس کی وجہ سے پاکستان کو لوگ چھوڑ کر باہر بھی جا رہے ہیں۔ انور صاحب وقت کم ہے، احتشام صاحب لاسٹ میں آپ بریف کامنٹ دیجئے گا کہ ڈاکٹرز، انجینئرز جتنی ضرورت کے مطابق پیدا ہو رہے ہیں ہم ان کو اکوموڈیٹ نہیں کر پا رہے، کیا کریں؟ دیکھیں پہلے ٹاپک سے متعلق ایک بڑی اہم بات ہے، وہ جو آئی ایم ایف کا اصل کنسرن ہے نا، وہ میں بتانا بھول گیا تھا، بتاؤں۔ وہ انفلوز کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، $4.5 بلین کی فائنینسنگ گیپ کا بھی ایشو سیٹل ہو جائے گا۔ اصل مسئلہ جو ہے نا وہ کہتے ہیں کہ 21,000 ارب کی کیش کرنسی ہے آپ کی، اس میں 8,000 ارب جو ہے نا وہ بینکوں سے باہر ہے، آپ ڈاکومنٹیشن کریں، ٹیکس اسٹیٹمنٹ لے کے آئیں، اس پہ ون لائنر یا جو بہت باتیں ہو رہی ہیں۔ دیکھیں پچھلے دنوں ایک صاحب نے بتایا تھا کہ جی آسٹریلیا نے ان کا ویزا نہیں ان کو دیا، اس بنیاد پہ وہ کہتے ہیں اکنامک انسٹیبلٹی، پولیٹیکل انسٹیبلٹی۔ ابھی دیکھیں اصل بات ہے، لفظ ہے ریلیونٹ ہے، یہ جو امریکہ کے ویزے ہیں نا، جو انگلینڈ کے ویزے ہیں، اس کو دیکھنا چاہیے۔ ہندوستان اس سے زیادہ ویزے لے کے جا رہا ہے، لوگ ان کے باہر جا رہے ہیں۔ برین ڈرین کہیں ہماری مشکلات ہیں، لیکن ابھی دیکھنا ہے کہ دنیا میں آج ہم ریلیونٹ ہیں۔ آج امریکہ میں اگر ویزے دے رہا ہے تو ہمیں کوئی استعمال نہیں کرے گا، ہماری مین پاور ہماری بڑی انکم ہے۔ بالکل ٹھیک ہے، احتشام صاحب آپ کا بھی کامنٹ آ گیا، بہت شکریہ۔ مزمل اور وردی صاحب آج آپ نے بھی وقت دیا، دیگر پینلسٹ کا بھی بہت شکریہ۔ پبلک اوپینین سے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔